बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलाची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। लाहौर की एक निजी यूनिवर्सिटी की गोल्ड मेडलिस्ट एक तालिबा जो इस वक्त एम फिल की तालिबा है, उनके साथ एक इज्तमाई ज्यादती का वाकया पेश आया। और ये वाकया क्यों पेश आया? जब ये स्टोरी खुली, तफ्तीश हुई, उन मुल्जिमान में से जब एक मरकजी मुल्जिम को गिरफ्तार किया गया तो उस मरकजी मुल्जिम ने अपने मोबाइल से जो कुछ दिखाया तो उससे फिर जो स्टोरी है वो मजीद खुलकर सामने आई कि असल में कसूर किसका है और ये ऐसा वाकया क्यों पेश आया। लाहौर की एक निजी यूनिवर्सिटी के एक तालिबा है जो गोल्ड मेडलिस्ट है। अब अंदाजा करें, जरी सी बात है, गोल्ड मेडलिस्ट कोई ऐसे नहीं बन जाता, उसके लिए एक मेहनत करनी पड़ती है और उसके बाद पीछे एक स्ट्रगल होती है, एक जद्दोजहद होती है, बंदा उस लेज पर पहुंचता है। मकसद ये है कि आपने गोल्ड मेडलिस्ट बनने के बाद भी और आपने इस किस्म के लोगों के साथ जाना है, इस किस्म के लोगों के हाथों ट्रैप होना है, तो फिर तो कह लीजिए कि वो समझ से बाला तर बातचीत है। पर हमारी बहनें, हमारी बच्चियां, हमारी खवातीन, हमारे लड़के यूनिवर्सिटी के अंदर जाते हैं, पढ़ते हैं। खुसूसन आजकल का माहौल ये है कि जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, जो कॉलेज हैं, उन्हें इस किस्म का एक माहौल डेवलप किया है अपने कॉलेज के अंदर, अपनी यूनिवर्सिटी के अंदर, जिससे मेरे ख्याल में मजीद कुछ कहना समझ से बाला तर होगा। उसकी वजह यह है कि हर आए दिन के साथ मैं मुख्तलिफ स्टोरीज पिछले दिनों में, आपको याद होगा, एक तालिबा की और एक टीचर की स्टोरी जो उनके वालिदैन ने बताई थी, एक ज्यादती की गई थी वाशरूम के अंदर वगैरह वगैरह। वो सारी स्टोरी जो एक वाघा बॉर्डर के करीब एक निजी एकेडमी थी, यानी वो एक्स्ट्रा क्लासेस के नाम के ऊपर उनको बुलाया गया था, वो स्टोरी सारी मैं आपके सामने रखी थी। इससे पहले बारहा इस किस्म की स्टोरीज मैं आपके सामने रख चुका हूं, क्योंकि हमारा काम होता है जब भी कोई डेवलपमेंट होती है, कोई स्टोरी होती है, हम आपके सामने रखते हैं। मकसद सिर्फ यही होता है कि वालिदैन को, भाइयों को, बहनों को, तमाम तर लोगों को, क्योंकि हमारा मुआशरा है, हमने इसके अंदर रहना है और ये हमें सारी चीजें जो हैं वो हमारे सामने आ जाती हैं, इनसे हमारा सामना होता रहता है, तो लिहाजा हमें अवेयर होना चाहिए। मकसद ये स्टोरी बयान करने का आपके सामने सिर्फ यही है। मगर स्टोरी क्या है मैं आपके सामने रख देता हूं। एक लड़की जो गोल्ड मेडलिस्ट है, इस वक्त एम फिल की तालिबा है, उसका नाम मैं जानबूझकर आपके सामने नहीं रख रहा और उस यूनिवर्सिटी का नाम भी मैं जानबूझकर आपके सामने नहीं रख रहा, ताकि उस लड़की की जो आइडेंटिटी है वो आप किसी और तक ना पहुंचे। उसकी वजह यह है कि अगर उनके वालिदैन को पता नहीं है तो कम से कम मेरी वीडियो को थ्रू उनके वालिदैन को ये पता न चले कि उनकी बच्ची जो गोल्ड मेडलिस्ट है, इस वक्त एम फिल की तालिबा है, उनके साथ ये ज्यादती हुई है और उसने खुद अपनी मुद्दत में मुकदमा दर्ज करवाया है। कम से कम अगर उनको वालिदैन को पता नहीं था तो मेरी वीडियो के थ्रू उनको पता न चले। मेरा नाम छुपाने का मकसद सिर्फ इतना है। ये लड़की अपनी एक एफआईआर दर्ज करवाती है अपने वकील की वसादत से 21 जनवरी को, और उसके अंदर ये बयान करती है अपने एफआईआर के अंदर कि 3 दोस्तों ने, हसीब और उसके 2 दोस्त हैं, एक तलहा और हमजा, इन तीनों ने, हसीब ने मुझे कहा था कि मैं आपको नाश्ता करवाता हूं, क्योंकि मेरी हसीब के साथ एक ताल्लुकदारी थी, दोस्ती थी, मैं उनके साथ चली गई और उसके बाद फिर मुझे एक फ्लैट के ऊपर ले गया जहां पहले से हमजा और तलहा मौजूद थे और इन तीनों ने मेरे साथ इज्तमाई जिनसी ज्यादती की, मुझे इंसाफ दिया जाए वगैरह वगैरह। विमेन पुलिस स्टेशन में ये मुकदमा दर्ज किया गया और उसके बाद फिर फर्दर जो कार्रवाई है वो कहा गया अभी अदालत की जानब से, क्योंकि इसके ऊपर फिर पुलिस ने एक्शन लिया और हसीब नामी जो बंदा है, जो एक मरकजी मुल्जिम था इस सारे किरदार का, उसको गिरफ्तार भी कर लिया। उसके बाद फिर पुलिस जरा से कुछ और दोस्तों से मेरी बात हुई है कि अब इसमें मजीद फर्दर क्या डेवलपमेंट आई है जब हसीब को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो जब हसीब को गिरफ्तार किया गया तो फिर हसीब ने अपने मोबाइल से जो डेटा दिखाया, उससे फिर कहानी का रुख जो है वो तब्दील हुआ। हसीब ने अपने मोबाइल से वो डेटा दिखाया, उसने कहा कि ये मेरी लड़की के साथ जो कुछ हुआ है, यानी जो लड़की जिस चीज का दावा कर रही है ये बिल्कुल हुआ है, लेकिन ये मेरी हद तक हुआ है। यानी सिर्फ हसीब ने लड़की के साथ जिनसी ज्यादती की है। हमजा और तला ने, यानी वो कहता है कि मेरे दोस्तों ने इनके साथ कुछ भी नहीं किया, मैंने किया है। क्यों किया है? क्योंकि इनकी रजामंदी से किया है। मेरा इनके साथ एक अच्छा दोस्ताना और इस हद तक दोस्ती बढ़ गई थी और उसके बाद फिर ये मामला जो है हमारे अंदर पहले भी होते थे और जिस तारीख का ये लड़की जिक्र कर रही है
اس تاریخ کو بھی ہمارے درمیان اس قسم کے معاملات ہوئے تھے. جان بوجھ کر کچھ کہہ لیجیے کہ وہ چیزیں ہیں وہ زبان پر نہیں لے کر آ رہا، تاکہ اگر یہ فیملیز ویڈیوز دیکھتی ہیں تو کم از کم کچھ بھرم جو ہے وہ رہ سکے. بہرحال اس لڑکے حسیب نے اپنے دوران تفتیش پولیس کو اپنا موبائل دکھایا، اپنا سارا ڈیٹا دکھایا کہ میرا ان کے ساتھ ایک پرانا تعلق ہے، اور اب اس وجہ سے یہ لڑکی پولیس اسٹیشن آئی ہے کیونکہ یہ میرے ثبوت میرے پاس موجود ہیں. لڑکی مجھے بارہا یہ کنونس کر رہی تھی اور بارہا یہ کوشش کر رہی تھی کہ میں اس سے شادی کروں. میں پیچھے ہٹ رہا تھا اور یہ میرے پیچھے پڑی ہوئی تھی. بالآخر میں نے اس کو بلاک کر دیا تھا، یعنی اتنا تنگ آ گیا تھا میں نے اس کو بلاک کر دیا تھا. اور اس کے بعد پھر یہ معاملہ اس نہج پر پہنچا کہ یہ اپنے وکیل کے پاس گئی. پھر اس کو وکیل نے یہ ایک مشورہ دیا کہ آپ پولیس اسٹیشن جا کر اس کے خلاف جو ریپ کی دفعات ہیں ان کے تحت مقدمہ درج کروائیں. اور اس کے بعد پھر انہوں نے سب کچھ اس وکیل کے کہنے کے اوپر یہ میرے خلاف کیا. لیکن میں نے ان کے ساتھ کوئی جنسی زیادتی کے لیے گینگ ریپ نہیں کیا. ہم نے ان کے ساتھ ایک تعلق تھا دوستانہ، اور ان کی رضامندی سے یہ کچھ ہوا ہے. میرے دوستوں نے کچھ نہیں کیا. یہ جہاں تک معاملہ پہنچا. لیکن اس چیز کے اندر ایک چیز جو کھل کر سامنے آئی ہے وہ یہ بھی تھی، جس تاریخ کا وہ لڑکی ذکر کر رہی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ 11 تاریخ کو ان دوستوں نے، حسیب نے مجھے بلایا، یعنی ناشتہ نوشتہ اور جو سارا پلان تھا. اس کے بعد پھر 11 تاریخ کو جنسی زیادتی ہوئی، اور اس کے بعد جب ایف آئی آر درج کروائی گئی تو ایف آئی آر کروائی گئی 21 تاریخ کو. یہ تقریباً کوئی 10-11 دن بعد ایف آئی آر درج کروانا بھی اسی چیز کی طرف جاتا ہے کہ یہ لڑکی مجھے تنگ کرتی رہی. حسیب کہتا ہے میں بارہا اس کو کہہ لیجیے کہ وہ انکاری رہا، اور اس کے بعد پھر جب میں نے اس کو بلاک کیا تو اس کے بعد پھر یہ اس معاملے کی طرف آئی، یعنی بلیک میلنگ کی طرف آئی. تو میرا یہاں کہنے کا صرف مقصد یہ ہے کہ بالکل اس میں لڑکے کا قصور ہے. حسیب کا، حسیب کو جو سزا آئین و قانون کے مطابق بنتی ہے وہ دینی چاہیے، اور وہ ملے گی ضرور انشاءاللہ. یعنی ایسا یہ کوئی کہہ لیجیے کہ بنانا ریپبلک ہے کہ جب آپ، کیونکہ کو ایجوکیشن ہے بھی صحیح، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کسی بھی ماں بہن بیٹی کے ساتھ آپ زیادتی کریں، ان کی عزت کے ساتھ کھیلیں، اور اس معاملات اس حد تک لے کے جائیں، اور اس کے بعد پھر آپ شادی بھی نہ کریں. ظاہر سی بات ہے نا، آپ نے پہلے اس سے شادی کا ایک لالچ دیا ہوگا تو اس کے بعد پھر لڑکی آپ کے پاس آئی ہوگی. عموماً ایسا ہوتا ہے، کیونکہ جب بھی ہم نے سٹوریز کی ہیں، اس کی انویسٹیگیشن ہوتی ہے تو ایسا ہوتا ہے، پہلے شادی کا لالچ دیا جاتا ہے، تو اس کے بعد پھر جب ان کی عزت لوٹ لی جاتی ہے، جب ان کا کام ہو جاتا ہے تو پھر وہ شادی سے پیچھے ہٹ جاتے ہیں اور معاملات جو ہے پھر اس نہج پر آتے ہیں. عموماً ایسا ہوتا ہے. تو اس کیس کے اندر بھی ایسا ہوا ہے. لالچ دی گئی تھی شادی کی، لیکن جب اس کے بعد پھر وہ انکاری ہوا تو پھر یہ لڑکی پولیس اسٹیشن پہنچی. لیکن یہاں صرف چلو ٹھیک ہے، حسیب کو جو سزا ملتی ہے قانون کے مطابق اس کو ملے گی، لیکن یہاں ایک چیز ضرور لڑکیوں کو بھی سیکھنی چاہیے کہ آپ خود اندازہ کریں کہ ایک گولڈ میڈلسٹ جس کے پیچھے ایک جدوجہد ہے، جس کے پیچھے والدین کی دعائیں ہوں گی، انہیں اتنی محنت کی ہوگی اپنی بیٹی کو پڑھانے کے لیے، آپ نے گولڈ میڈلسٹ بنی، اور اس کے بعد پھر آپ ایم فل میں آ گئی. اب آگے آپ کا مستقبل تھا، لیکن آپ نے ایک ایسے لڑکے کے ہاتھوں آپ ٹریپ ہوئی. اب آپ وہ بات ہے، وہ لڑکا آپ سے شادی بھی نہیں کرے گا، اور شادی اگر کرنا چاہتا ہوتا تو وہ پہلے کر چکا ہوتا. وہ شادی بھی نہیں کرے گا. اب تو کہہ لیجیے مزید کھل کر سامنے آ گیا ہے کہ وہ نہیں کرنے والا. آپ کی کہہ لیجیے کہ وہ سٹڈی کا ایک اوپر ایفیکٹ وہ بھی پڑے گا. بل اس حوالے سے بچیوں کو بھی خیال رکھنا ہوگا، اور لڑکوں کو بھی، کیونکہ جو کو ایجوکیشن میں جاتے ہیں وہ پھر اس قسم کی حرکات کرتے ہیں. اگر ان کو سزا نہ دی جائے تو پھر اس قسم کے معاملات ہوتے ہیں. میرا بھی اس کیس کے اندر مطالبہ یہ ہے کہ یہ جو لڑکا جو ایکسپٹ کر رہا ہے، جو اقبال جرم کر رہا ہے کہ میں نے ایسا کیا ہے، مرضی سے کیا ہے، جیسے بھی کیا ہے، جو سزا بنتی ہے آئین و قانون کے مطابق اس کو ملنی چاہیے. پر اس کیس کے علاوہ اور اس کیس میں بھی جو کچھ میرے تک پہنچے گا بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.